Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers throughout the world, my friends, followers, Shamain o Hadirin and Nazarin. I am Abdul Mannan Darwish speaking to you again from Kasre Darwish, Islamabad. Assalamu alaikum. How are you? उम्मीद है आप तमाम महबाब बाखैरियत होंगे। ईद की मसरूफियात अपने इख्तिताम को पहुँची। हर एक ने अपने हालात व वाक़यात और वसाइल के मुताबिक ईद की खुशियों में हिस्सा डाला, इंजॉय किया। अल्लाह ताला मुझे आपको सबको इस तरह की लातादाद खुशियाँ ईद नसीब फरमाए, आमीन। आज हम एक बात पे बात करेंगे, वो बिल्कुल आप लोगों के लिए नई होगी। हाउ टू विन द फ्रेंड्स, मीठे बोल का जादू। कुछ अरसा पहले, पुरानी बात है, एक किताब के बारे में सुना पढ़ा कि डेल कार्नेगी बहुत बड़े राइटर थे। उन्होंने एक किताब लिखी और उसके बारे में कहा जाता है, जिससे मैं खुद मुत्तफिक हूँ, कि मजहबी किताबों के अलावा कुरान पाक है और दूसरे उनके जो बाइबल वगैरह, जो दुनिया में कोई आज तक ऐसी किताब नहीं बन सकी जिसका हर छोटी बड़ी ज़ुबान में न सिर्फ तर्जुमा हुआ बल्कि लाखों की तादाद में वो किताब फरोख्त होती रहेगी ताकि हम वो तो आप लोग खुद गौर फिक्र करेंगे, तलाश करेंगे, जुस्तजू करेंगे। हाउ टू विन द फ्रेंड, मीठे बोल का जादू, ये क्या किताब है, इसमें क्या ऐसा फार्मूला है, मिट्टी को सोना बनाने का तरीका क्या बताया। ये तो आपका अपना मामला है ना। ये बात किताब पढ़ने के बाद मैंने सोचना शुरू किया कि इसका मतलब ये है कि अगर आप चाहें तो दाएं बाएं 10,000 लोगों को अपना मती बना सकते हैं, पैरोकार बना सकते हैं। कुछ तो इसमें तवीज़ गंडे और वो ब्रेन वॉशिंग और कुछ वो और तरह की बातें हैं, लेकिन इसमें बिल्कुल सीधे सादे तरीके लिखे हुए। ये करें तो ये हो जाएगा, ये करें। मसलन किसी ने चक्कर दिया, जेवर दुगना हो जाएगा। किसी ने चक्कर दिया, मैं आपको कत्ल करूंगा तो फिर आपको दोबारा जिंदा कर दूंगा। वो जो लोग काम करते हैं वो अजीब से टोटके, वो अजीब सी बातें करते हैं, लेकिन ये बिल्कुल सीधे सादे तरीके हैं। ये बात मुझे समझ आ गई थी। अब मैंने सोचना ये शुरू किया कि क्या हमारे दाएं बाएं भी कोई ऐसा बंदा है जिसके पास माली मसाइल भी ज़्यादा नहीं है, कोई जॉब भी नहीं है, MP MLA भी नहीं है, लेकिन जिस इलेक्शन में हिस्सा ले या बिला मुकाबला जीत जाए या कम्पीट करे और जीत जाए। कौन लोग होते हैं? अचानक मुझे एक बात का पता चल गया, लेकिन जब मुझे उस बात का पता चला उस वक़्त वो मेरे बुजुर्ग क्या थे, मेरे इंतहाई हमदर्द चचा थे। उनका नाम था चौधरी अब्दुल गनी गुल्लो कह के उनको पुकारते, लेकिन उस वक़्त वो दुनिया से जा चुके थे। हुआ क्या, मैं जब बचपन में उनके साथ उनका वो जाता था उनके पास, या वो मेरे साथ, मुझे जब भी हमारे घर फैसलाबाद आते थे साहिवाल से,
जितने दिन रहना, हर वक्त मुझे साथ रखना, बाजार ले गए, कभी कहाँ ले गए, कभी कहाँ ले गए। मोहब्बत का अंदाजा करें कि एक दफा उन्होंने मुझे खुद कहा कि उन्होंने अपनी वालदा को यानी हमारी दादी को कहा कि इसकी नजर क्यों नहीं ठीक हो रही। उन्होंने कहा बस अल्लाह की मर्जी है, नहीं ठीक हो सकती, क्या किया जाए। तो कहते हैं कि मैंने खुद अपनी माँ को कहा कि मैं यूं ना करूं कि अपनी आंखों में मिर्चें डाल लूं, अगर इसकी नजर ठीक नहीं होनी तो मैं भी नजर को लेके क्या करूंगा। खैर वो तो एक अलग वाक्य है। अब मैंने देखा ये कि वो उन दिनों ये बीडी मेंबर और कमेटी के मेंबर उस तरह के लोग इलेक्शन लड़ा करते थे, कोई उनका रोजगार नहीं था, कोई सोर्स ऑफ इनकम मुस्तकिल नहीं था, वैसे नंबरदार थे अपने गांव के, बड़े बारसूख बंदे। जो भी मुझे क्योंकि साथ रखते थे, कमिश्नर मिल रहा है, डिप्टी कमिश्नर मिल रहा है, कोई स्वीपर मिल रहा है, कोई नायब कासद मिल रहा है, जो भी मिले खड़ा होकर एहतराम के साथ चौधरी साहब, चौधरी गुल्लो साहब, चौधरी। तो वो कहते थे कि उनका जो वार्ड था उन दिनों, अब तो हल्के कहते हैं ना, उन दिनों वार्ड कहते, उनके वार्ड में कई सौ ये स्वीपर टाइप गरीब गुरबा लोग मौजूद थे। कमाल ये था कि जब भी कोई मिलने आए चौधरी साहब को सलाम करे तो उसको जवाब में कहे अभी चौधरी जागर, क्या हाल चाल है भाई, हर एक को चौधरी कह के पुकारे। अब लोगों ने एक मुझे बात सुनाई, एक दफा इलेक्शन का फिर मौका आया, ये 64 का वाक़या है, यूब खान का दौर था। इलेक्शन में जब उन्होंने फिर अपना नाम दे दिया तो लोगों ने कहा कि एक ये जो होते माछी, आप इनमें से कम ही लोग आप में से जानते हो, ये जो तंदूर वगैरह, वो पुराने गरीब गुरबा लोग थे, काम करते, बहुत बड़ा हाथा था। वो इंडिया से लोग आए, गरीब गुरबा लुटे पुटे, तो उन्होंने कई सौ की तादाद में जैसे कैसे भी हुआ दीवारें सवारें बना के वहाँ रहने लग गए। लोगों ने कहा कि 300 माछी, हम पंजाबी में उसको चीज भी कहते थे उस दौर में, वो 300 जो लोग वोट हैं, बच्चे बच्चे तो अलग होंगे, 300 वोट हैं, वो कहते हैं कि जब तक चौधरी साहब हमारे घर नहीं आएंगे हम तो नहीं वोट देंगे इनको। वोट जो वो कहते हैं, लोगों ने चौधरी अब्दुल गनी साहब तक भी ये बात पहुंचा दी। उन्होंने कहा ठीक। एक दिन अचानक, ये बिल्कुल सच्चा वाक़या, अचानक दोपहर का टाइम खाने का उनके घर चले गए। उनकी जो बड़ी थी दाई, उसको कहते थे पुराने ज़माने में, ये दाइयाँ वो औरतें होती थी जो तंदूर वगैरह, भट्ठियाँ तपानी, तंदूर में रोटियाँ लगानी, फिर ये जो प्रेगनेंसी के केसेस थे, इस तरह का भी बच्चा बच्चा वाला मामला भी देखा, बड़ी बारसूख औरत। वो सारे लोग हैरान हो गए, चौधरी साहब कैसे आ गए, बार बार पूछे। तो कहते हैं अम्मा कोई बात नहीं है, मैं तो वैसे आपको मिलने आ गया हूँ। मैंने कहा काफ़ी दिन हो गया अम्मा से सलाम दुआ नहीं हुई। उन्होंने बहुत बड़ी एक हंडिया थी वो, और रोटियां पका रहे थे, छापा और वो करेले, गोश्त करेले, हांडी, दोनों चीज़ें हंडिया उनके सामने रख दी। चौधरी पुत्र खाना खा। चौधरी साहब ने, बहुत जवान आदमी थे, मैंने क्योंकि हाथ लगा के देखा, बहुत बड़ा पेड़ था, बड़ा कद था, जब खाने पे आते थे तो खाते ही जाते थे। अब चौधरी साहब ने जो खाना शुरू किया तो कहते हैं कि उन लोगों ने हमें बताया, देखते ही देखते सारे करेले और सारी रोटियां खा के, तो कहते हैं आला माँ ऐ संभाल लो ये अपनी देवकी और ये छापा, और आइंदा कभी मुझे सुला ना मारना खाने की। सारे खानदान का जितने भी थे उनके, वो खा गए अकेले। अब जाने लगे, अच्छा भाई इजाज़त दे मैं जाऊँ। तो उन्होंने पूछा भी चौधरी साहब आपने ये तो बताया ही नहीं, आप आए क्यों थे। कहते हैं लोग, मैं आया क्यों था, मैं तो
سلام کرنے بھی آیا تھا. اور دوسرا تمہیں پتہ ہی ہے کہ الیکشن کے دن ہے کچھ دنوں کے بعد وہ سارے بڑے ہی اداس اور رونے لگ گئے کئی لوگ کہ چودھری صاحب آپ نے ہمیں 50 جوتے مار لینے تھے. آپ کے ہوتے ہوئے ہم کس اور کو ووٹ دے سکتے تھے؟ یہ آپ نے سوچا کیسے؟ کہتے ہیں چلو کوئی بات نہیں ہے نا چودھری صاحب میرا مقابلہ جیت گئے. مجھے یاد ہے جب اعلان اس دن، کیونکہ ہمارے والد صاحب نے بھی ان کو ووٹ دینا تھا، ہم سائیوال میں تھے، تو جب وہ جیتے تو لوگوں نے نعرے لگا رہے ہنگامہ مچاتے ہوئے جب گھر میں آئے اور بتایا کہ چودھری صاحب جو تھے انہوں نے الیکشن جیت لیا. تو یہ پھر اب جب میں نے سوچنا شروع کیا، یا یہ کہیں کہ میرا جب شعور پختہ ہوا، تو مجھے سمجھ آئی کہ یہ ٹونے ٹوٹ کے یہ وہ تو علیحدہ تو عام سی باتیں ہیں نا، لیکن اللہ جس کو صلاحیت دے، جس کو پذیرائی اللہ نے بخشنی ہے، وہ کسی اس طرح کی ہیرا پھیری کا محتاج نہیں. جھوٹ نہیں بولے گا، دھوکہ نہیں دے گا، لیکن چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا. مجھے اب تک یاد آتا 82 میں وہ فوت ہو گئے تھے، تو بس 82 میں فوت ہو گئے. لیکن اب مجھے یاد آیا کہ ہم میں سے کوئی ایسا ہوگا، آپ میں سے ہم میں سے ہیں، جو واقعی اس طرح کا مزاج رکھتا ہو اور اللہ نے اس کے اوپر یہ کرم نوازی کی ہو. نہیں تو ہم اللہ سے توقع کر سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں کہ یا اللہ جب ہم جائیں ہمارے دائیں بائیں کچھ تو لوگ ہمیں جاننے والے ہوں. 82 میں فوت ہو گئے. 99 میں 15 سال یہ اتنا وقت گزر گیا نا، تو 14-15 سال کے بعد میں وہاں گیا سائیوال. ہمارے ایک اور چچا تھے وہاں. میری شادی ہو چکی تھی، میری جو وائف تھی وہ بھی بلائنڈ تھی اور 2 چھوٹی بیٹیاں تھیں، شائستہ اور عائشہ. تو ان کو تو نہیں اندازہ تھا نہ ہی ہم کبھی سائیوال گئے تھے پہلے، نہ ہی. ایک ہمارا گائیڈ تھا، ہم اس گلی تک تو پہنچ گئے جتنا مجھے اندازہ تھا. اب ہمیں پتہ نہ چلے. جو چھوٹے چچا تھے، یہ بڑی یاد رکھنے کی بات، ان کا نام چودھری عبدالحفیظ تھا. میں نے کئیوں کو 3-4 لوگوں کو پوچھا کہ یار وہ چودھری عبدالحفیظ صاحب جو بالا بالا جن کو کہتے ہیں، ان کا پتہ آپ کو؟ ہم نے ان کو ملنا تھا. انہوں نے کہا نہیں جی. اچانک میرے ذہن میں آیا ایک دکاندار کے پاس گئے. میں نے کہا یار وہ ایک چودھری عبدالغنی گلو صاحب ہوتے تھے. دکاندار عجیب سے انداز میں کہتا وہ تحصیلدار کا لڑکا. ہاں میں نے کہا یار وہ بالکل ہمارے. تو اب کہتا کیا ہے، وہ تو چلا گیا ہے. یہ کیوں نہیں اس نے کہا کہ وہ تو فوت ہو گئے ہیں، مر گئے ہیں یا جو بھی. نہیں، آگے کہتا وہ تو چلا گیا ہے، آپ نے کیا کرنا؟ میں نے کہا نہیں یار وہ بس نا گھر بتا دو نا، تو میں تو ان کا بھتیجا ہوں، میں نے ان کو ملا. اب جب چھوٹے چچا کے گھر چلے گئے، سب کو مل لیا. میں آج تک یہ سوچتا ہوں کہ وہ اتنے عظیم انسان تھے کہ 15 20 18 سال 17 سال گزر جانے کے باوجود ان کے جو فالوورز تھے، جو ان کے مریدین، پیری تو نہیں کرتے تھے، متقد تھے، وہ اب بھی یہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ وہ فوت ہو گئے. تاکہ مجھے آج تک وہ لفظ میرے کانوں میں گونجتے، تحصیلدار وہ تو چلا گیا. وہ مجھے پھر ایک انگلش کی نظم یاد آئی، وہی آر سیون کے ایک بیٹی کا، ایک بچی کا ذکر اس نظم میں کیا کہ جب اس کے 2 بہن بھائی چھوٹے فوت ہو جاتے ہیں، لیکن وہ ذہنی طور پہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. روز قبر پہ جاتی ہے، پانی ڈالتی ہے، پھول رکھتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ وی آر 7، وی آر 5 نہیں، وی آر 7. تو اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو جنت الفردوس کا نمونہ بنائے، اور مجھ میں سے، آپ میں سے
کچھ لوگوں کو اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، یہ اگر صلاحیت بخشتے تو اس کے لیے کوئی مشکل ہے۔ بہت مزے کی بات ہوئی، بڑی یادگار بات ہوئی۔ انشاءاللہ باقی بہت سی باتیں اللہ موقع دیتا رہے گا، کرتے رہیں گے، اور وہ واقعات آپ کو سننے میں ملیں کہ اگر ہم کاش ان کو غور سے سوچیں۔ مجھے کئی سبسکرائبرز نے ایک بات کی، مجھے تھوڑا سا عجیب بھی لگا۔ اصل عام لوگوں کے ذہنوں میں یہ ہے کہ ہزاروں لاکھوں یوٹیوب چینل چل رہے ہیں، لوگوں نے پیسہ کمانے کا ذریعہ بنایا، تو مجھے بے شمار سبسکرائبرز ہیں، سب اکثریت یہ کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا تھا جی، آپ کا جو ویڈیو بنائی نا وہ دیکھا نہیں۔ کیا دیکھا؟ نہ تو کوئی ٹائٹل پہ غور کرتا، اور جب ٹائٹل پہ غور نہیں کرے گا، بس کھول لیا تو دیکھ لیا۔ تو میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ میں نے یہ کوئی قصے کہانیاں ایسے نہیں کسی کتاب سے نقل کر رہا ہوں، میں نے بہت محنت کی ہوتی ہے، ایک ایک ویڈیو بنانے کے لیے کئی کئی دن اور کئی کئی راتیں قربان کی ہوتی ہیں۔ جو بھی آپ میں سے اس چیز سے استفادہ کرے وہ پہلے ٹائٹل دیکھے، سمجھے، اور یہ کیوں میں کہتا ہوں کہ ایک دن میں ایک یا دو سے زیادہ ویڈیو نہ دیکھیں، تاکہ اس کے جو اغراض و مقاصد ہوں گے اس ویڈیو کے تو وہ آپ کے ذہنوں میں محفوظ ہو جائیں۔ تو آئندہ آپ نے خود بھی خیال رکھنا، اور اگر کوئی کہتا کہ میں نے یہ دیکھی تھی ویڈیو، کیا دیکھی، تھوڑی سی لائٹ ڈسکشن کریں کہ اس کا ٹائٹل کیا تھا اور اس میں کیا بتایا گیا تھا۔ ماؤں کا عالمی دن، کیا ماؤں کے عالمی دن میں کیا بتایا تھا، والدین کا دن، بزرگوں کا دن، جو بھی ہم بہت اور بھی بڑی محنت کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ آئندہ ملاقات ہوگی اور اس میں اور باتیں ہوگی۔ انت مولانا ونصرنا علی القوم الکافرین، انت مولانا ونصرنا علی القوم الظالمین، انت مولانا ونصرنا علی القوم الفاسقین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الہ العالمین ہماری کوتاہیاں، لغزشیں، غلطیاں معاف فرما دے۔ والسلام۔